नहमदुहु व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस सियाम कमा कुतिबा अलल लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून सदक़ल्लाहुल मौलाना अज़ीम। इंतहाई वाजिबुल एहतराम मोहतरम इरफान यूसुफ साहब, मरकजी सदर MSM और दीगर तमाम मुस्तफ़ी स्टूडेंट्स मूवमेंट के गयूर नौजवानों, अल्लाह का शुक्र है कि उसने हमें यहाँ जमा होकर रमज़ानुल मुबारक के इन नूरानी और माहौल में, रूहानी माहौल में किस तरह अपनी ज़िंदगी को गुजारें या रमज़ान को कैसे गुजारें, इसे समझने की तौफीक अता फरमाई। मैं मोहतरम इरफान यूसुफ साहब को और तमाम मुस्तफ़ी स्टूडेंट्स मूवमेंट के तमाम गयूर नौजवानों को पहले तो इस बात पर सदबार मुबारकबाद पेश करता हूँ कि आपको अल्लाह ताला ने उस तहरीक का हिस्सा बनाया है कि जो इस दौर की तजदीदी तहरीक भी है और पूरी दुनिया में मुस्तफ़ी इनकलाब की दाई भी है। यहाँ मैं हुज़ूर शेखुल इस्लाम का पैगाम भी आप तक अक्सर में आप लोगों को पता होगा कि हुज़ूर शेखुल इस्लाम ने MSM को इनकलाब का हरावल दस्ता करार दिया है और हरावल दस्ता वो होता है जो पहली सफ में लड़ता है। तो लिहाजा आप लोगों को इस बात पर जितनी भी मुबारकबाद दी जाए वो कम है कि आप मुस्तफ़ी इनकलाब का हरावल दस्ता है। हुज़ूर सैयदी शेखुल इस्लाम ने आज से 25-26 साल पहले फैसलाबाद में खिताब किया था और उनका जुमला ये था कि आपने फरमाया कि किसी भी कौम की इज्जत, उसकी अजमत, उसकी रिफत और उसके गलबे का दारो मदार उस कौम के नौजवान तबके के बाकिरदार और पाकीज़ा किरदार का नतीजा होता है। और किसी भी कौम का नौजवान तबका अगर बेरारवी का शिकार हो जाए, बेहयाई का शिकार हो जाए या वो मुआशरे की गंदगियों का शिकार हो जाए तो उस कौम को तबाही, बर्बादी और गुलामी के गड़े में गिरने से दुनिया की कोई ताकत नहीं बचा सकती। इसलिए सैयदी शेखुल इस्लाम डॉक्टर तारुल कादरी साहब ने नौजवानों से ही अपने इनकलाब का आगाज किया और उनकी तरबियत की है। लिहाजा हमें चाहिए कि हम अपनी जवानियों को पाक रखें, हमें चाहिए कि हम अपनी जुबानों को पाक रखें, अपनी निगाहों को पाक रखें। अब आ जाएं रमजानुल मुबारक के मुतालिक। मैंने आपके सामने कुरान मजीद से सूरह अल बकरा की आयत नंबर 183 तिलावत की। इस आया मुबारका में अल्लाह ताला ने 3 चीजें बयान की हैं अहले ईमान से मुखातिब होकर। उसमें रोजे की फर्जियत है, उसकी तारीख है और उसका मकसद। फरमाया या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस सियाम, ए ईमान वालो तुम पर रोजे फर्ज कर दिए। ये रोजे की फर्जियत आ गई। फिर फरमाया कमा कुतिबा अलल लज़ीना मिन क़ब्लिकुम, और उसी तरह फर्ज किए जिस तरह तुमसे पहली उम्मतों पर फर्ज किए। ये रोजे की तारीख आ गई जिससे ये पता चलता है कि रोजा हजरत इंसान की जितनी तारीख पुरानी है उतनी ही पुरानी इबादत है और साबका तमाम उम्म में रोजा किसी न किसी सूरत में फर्ज रहा है। अब आगे अल्लाह रब्बुल इज्जत इसके मकसद को बयान कर रहा है कि हमने रोजा फर्ज क्यों किया, और वो फरमाया लअल्लकुम तत्तकून, ताकि तुम्हें तकवा नसीब हो, ताकि तुम्हें परहेजगारी मिले।
تاکہ تمہیں اللہ کی بارگاہ میں ذوق عبادت ملے اور اللہ کا خوف تمہارے دلوں میں آ جائے۔ اب آپ نے جو موضوع رکھا ہے وہ اس کو رمضان کے ساتھ محدود رکھا ہوا ہے، لیکن دراصل رمضان کے عطا کرنے کا مقصد صرف مہینے تک کے لیے نہیں ہے، بلکہ رمضان عطا کرنے کے بعد اللہ چاہتا ہے کہ پوری زندگی آپ کو ایک کردار ہے، آپ کو ایک ایسا نصاب دیا جائے جس نصاب سے آپ کی کو طہارت ملے، آپ کو تقوی ملے۔ تو لہٰذا میں یہ چاہوں گا کہ میں تھوڑا اس کو وسیع کر کے پوری زندگی پر اس موضوع کو وسیع کیا جائے، پوری زندگی کے لیے اس کو رکھا جائے، نہ کہ صرف رمضان میں۔ رمضان ایک تربیتی نصاب کے طور پہ آئے جو ہمیں تقوی دیتا ہے۔ اب تقوی کیا ہے؟ یاد رکھ لیں کہ تقوی ایک بہت بڑی اصطلاح ہے، یہ ظاہر باطن میں محیط ہوتا ہے، بلکہ صوفیاء نے تقوی کی 4 قسمیں بھی بیان کی۔ ایک ہے عوام کا تقوی، ایک ہے خاص کا تقوی، ایک ہے خاص الخاص کا تقوی، اور ایک ہے اخص الخاص کا تقوی۔ آج کی گفتگو میں ہم رمضان سے ہمیں کون سا تقوی نصیب ہوتا ہے، یہ سب سے پہلا درجہ عوام کا تقوی ہے، یعنی کم سے کم مسلمان اس تقوی، اس معیار تقوی پر اترنا چاہیے جو ہم آج ابھی آپ کو ٹپس پر یاد کروائیں گے، گلیوں پر یاد کروائیں گے۔ اب قرآن مجید کا مقصد، رمضان کا مقصد قرآن مجید بتا رہا ہے کہ وہ ہے تقوی۔ اب تقوی کے لیے بنیادی شرطیں کیا ہیں؟ یہاں میں یہ بات عرض کرتا چلوں کہ آپ نے دیکھا ہوگا ابھی مساجد کے اندر بھی، اور ہر بندہ یہ نیت کر لیتا ہے کہ رمضان آیا ہے لہٰذا گناہ معاف کیے جائیں، اور وہ اسی لیے تراویح پڑھتا ہے، اسی لیے عبادت کرتا ہے، اسی لیے رات کو جاگتا ہے، اسی لیے دن بھر کا روزہ رکھتا ہے کہ اس کے گناہ معاف ہو جائیں۔ اے غیور نوجوانوں اور تحریک منہاج القرآن کے ہراول دستہ، یاد رکھ لیں رمضان کا مقصد گناہ معاف کروانا ہرگز ہرگز نہیں ہے، یہ نیت چھوٹی ہے۔ گناہ کی معافی کی اگر بات ہوتی تو اللہ رب العزت آپ کو سارا دن بھوکا رکھ کے معاف کرنے کا محتاج ہے، یا اللہ رب العزت کو یہ محتاجی ہے کہ آپ کو ساری رات پہلے جگائے، 1 مہینے تک آپ کو بھوکا رکھے پھر آپ کو معاف کرے؟ یہ بات ہرگز نہیں ہے۔ بات یہ ہے کہ یہاں خطاب ہے یا ایھا الذین آمنوا سے، کہ اے ایمان والو، جس کا مطلب یہ ہوا کہ اس خطاب میں یہودی شامل نہیں، اس خطاب میں عیسائی شامل نہیں ہے، اس خطاب میں بدھ مت شامل نہیں، کہ اللہ تعالیٰ چاہتا ہے کہ ایسا مسلمان پیدا ہو جو کم سے کم جس کے اندر نا بنیادی تقوی کی شرائط ہے، اور وہ بنیادی تقوی کی شرائط 5 ہیں جو ہمیں روزے سے آتی ہیں۔ یعنی آپ یہ نیت نکال دیں کہ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ سے گناہ معاف کرنے، گناہوں کی معافی کی بات ہو تو اس کی رحمت کا تو عالم یہ ہے کہ اگر کوئی طوائفہ ساری زندگی بدکاری میں گزار دے اور ساری زندگی نافرمانی میں گزار دے اور ایک کتے کے بچے کو 2 قطرے پانی کے پلا دے تو اللہ تعالیٰ اس کو معاف فرما دیتا ہے۔ تو یاد رکھ لیں بات معافی کی نہیں ہے، رمضان کے عطا کرنے کا مقصد یہ ہے کہ ہر مسلمان کو تقوی دیا جائے، پرہیزگاری عطا کی جائے، اور تقوی کی پہلی شرط یہ ہے کہ حضور علیہ السلام کا غلام ہو، وہ متقی نہیں ہو سکتا اگر ساری رات وہ بستر کے اوپر غفلت کی نیند میں گزار دے، یعنی ساری رات غفلت میں گزار دے اور رات کا کوئی حصہ اللہ کی بارگاہ میں سجدہ کرنے کے لیے نہ رکھے تو وہ متقی نہیں ہو سکتا۔ اس لیے اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے غلاموں کا جو تعارف پیش کیا وہ یہ ہے الذین یبیتون لربہم سجدا وقیاما، کہ ان کی شان یہ ہے جو لا الہ کے وارث ہیں، جو مصطفیٰ کے غلام ہیں، ان کی شان یہ ہے کہ وہ رات کا کچھ حصہ یا ساری رات، بلکہ اس قرآن مجید کی آیت کے مطابق تو
सारी रात कयाम करते करते और सजदा करते करते अल्लाह की बारगाह में गुजार देते हैं। कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, शरफल मुमिनु सलातहु बिल्लैल, कि मोमिन की बुजुर्गी ये है कि वो रात के पिछले पहर उठकर अल्लाह की बारगाह में नमाज अदा करे, यानी कम से कम 2 नफल पढ़े। इसी तरह दूसरी हदीस पाक में फरमाया, जो हजरत अब्बास इब्ने अब्बास रजी अल्लाह ताला से है, फरमाया काला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अशराफ उम्मती हमलत अल कुरान व अस्हाब अल लैल, कि मेरी उम्मत के बुजुर्ग तरीन लोग वो हैं जिन्होंने कुरान सीने में उठाया हुआ है, यानी हाफिज कुरान, और वो जो रात के पिछले पहर उठकर अल्लाह की बारगाह में सजदा करते हैं। अब यहां यह सवाल पैदा हुआ कि मौला मुस्तफा के गुलाम की शान तो ये है कि वो रात के पिछले पहर उठकर तेरी बारगाह में सजदा करता है या कम से कम 2 नफल पढ़ता है, तो मुझसे तो उठा नहीं जाता। अल्लाह पाक फरमाता है, अच्छा बंदे, अगर तुझसे नहीं उठा जाता तो आ 1 महीना पूरा रमजान का देकर तुझे सहरी के वक्त में मैं उठाता। यही वजह है कि रोजे के रखने का वक्त ही सहरी रख दिया गया। और एमएसएम के जवानों, एक बात याद रखो, अल्लाह ताला ने ये जो बॉडी बनाई है इंसान की और इसमें जो मटेरियल रखा है, इसकी कैफियत या इसका हाल ये है कि आप कोई काम 1 मर्तबा, 2 मर्तबा, 3, 4, 8, 10 मर्तबा करें तो वो आपकी तबीयत का हिस्सा हो जाता है। मसलन कोई कहता है मुझसे उठा नहीं जाता, फजर नहीं पड़ी जाती, तो पहले दिन टाइम लगाए, अलार्म लगा के सोए। पहले दिन जब अलार्म बजे तो उठना थोड़ा मुश्किल होगा, क्योंकि अंदर से नफ्स सोने के लिए कह रहा होगा, बाहर से शैतान धमकियां दे रहा होगा, तो पहले दिन उठना मुश्किल है। लेकिन लड़ जाए, अपने नफ्स के साथ लड़ जाए, उठ जाए। दूसरे दिन फिर अलार्म से उठे, तीसरे दिन फिर अलार्म से उठे। इस तरह जब 8-10 दिन उठेगा तो एक वक्त ऐसा भी आता है कि इंसान जो काम पैदा बे करता है उसकी तबीयत का हिस्सा होता है, तो ऐसा भी वक्त आएगा कि अलार्म बाद में बोलेगा, जाग पहले आ जाएगी। लिहाजा अल्लाह पाक ने फरमाया कि मेरे मुस्तफा के गुलामों की शान ये है कि वो सारी रात गफलत की नींद नहीं सोते, बल्कि पिछले पहर उठ के अल्लाह की बारगाह में कोई 2 सजदे जरूर करते हैं। रात पवे ते बेदर्दानु सुख दी नींदर आवे, ते दर्दमंदानु तांग सजन दी सुतियान जगा। तो लिहाजा अल्लाह पाक ने फरमाया कि आ बंदे, मैं पूरा महीना तुम्हें तहज्जुद में उठाता हूं, मैं पूरा महीना तुम्हें रात के पिछले पहर उठाता हूं। इसलिए नहीं उठाता कि सिर्फ 1 महीना उठो, इसलिए नहीं उठाता कि सिर्फ तुम्हारे गुनाह माफ हो जाएं, बल्कि रात के पिछले पहर 1 महीना तुम्हें इसलिए उठाया जा रहा है ताकि जिंदगी भर फिर तुम्हारे लिए तहज्जुद पढ़ना और अल्लाह की बारगाह में 2 सजदे करना रात के पिछले पहर में, वो जिंदगी भर तुम्हारी जिंदगी का हाल हो जाए। लिहाजा आपके लिए पैगाम ये है कि सैयदी शेखुल इस्लाम, हमारे कायद हजूर शेखुल इस्लाम डॉक्टर मोहम्मद तारुल कादरी 40 साल से मगरिब के वजू के साथ फजर की नमाज पढ़ते हैं। 40 साल से। तो माना क्या हुआ कि इस तहरीक का बिलखुसूस अगर नौजवान हो और वो तहज्जुद कज़ा करे और रात ना उठे, तो फिर उसे उसके वो किस तरह मुआशरे में तब्दीली ला सकता है? वो अपनी तबीयत में तब्दीली नहीं लाया। इकबाल ने कहा, हो सदाकत के लिए जिस दिल में मरने की तड़प, पहले अपने पैकरे खाकी में जान पैदा करे। जो अपने वजूद को रात को उठा ही नहीं सकता, जो अपने जिस्म से नहीं लड़ सकता, जो अपने नफ्स से नहीं लड़ सकता, वो बातिल ताकतों से क्या लड़ेगा? वो फिरौनों से क्या लड़ेगा? अल्लाह पाक फरमा रहा है, बंदे आ, मैं तुझे मुत्तकी बनाता हूं, मुस्तफा का गुलाम बनाता हूं। क्या? क्योंकि मुस्तफा के गुलामों की अव्वलीन शान ये है और तकवा की पहली अलामत ही ये है कि वो पिछले पहर उठकर अल्लाह की बारगाह में 2 सजदे करते हैं। लिहाजा रमजानुल मुबारक हमें तहज्जुद गुजार बनाने आ रहा है। हर नौजवान एमएसएम का सुबह उठे, रोजा रखने से पहले वो खाने पर सीधा ना जाए, बल्कि वो वॉशरूम में जाए, तिहारत ले, वुजू करे। कुरान कहता है वल्लाहु युहिब्बुल मुतताहिरीन,
اللہ پاکوں سے محبت کرتا ہے، پاکی حاصل کرے، اور پھر رمضان جو سکھانے آ رہا ہے مصلی پہ کھڑا ہو، اور کم سے کم 2 نفل۔ حضور سیدی شیخ الاسلام فرمایا کرتے ہیں کہ میں 100 کی بات نہیں کرتا، میں صرف اتنا کہتا ہوں کہ 2 پڑھو، مگر وہ 2 رات کے پہر میں اس طرح ہو کہ ایک تو ہو اور ایک اللہ ہو اور دوسرا کوئی نہ ہو۔ جیسے قرآن نے کہا وَاذْكُرِ اسْمَ رَبِّكَ وَتَبَتَّلْ إِلَيْهِ تَبْتِيلًا، کہ اللہ کا ذکر کرو تو ہر شے سے کٹ جاؤ۔ لہذا رمضان ہمیں تہجد گزار بنانے آ رہا ہے، صرف رمضان میں نہیں، پوری زندگی یہ تربیت لینے کی، پوری زندگی 30 دن آپ اٹھیں تو 30 دن آپ کی زندگی کا حال ہو جائے کہ پھر شوال سے لے کر پوری زندگی منہاج القرآن کے ساتھ تعلق رکھنے والا MSM کا اسٹوڈنٹ ہو تو اس کی جبین رات کے وقت میں سجدوں سے آباد ہونی چاہیے۔ نمبر 2، تقوی کا دوسری بنیادی شرط یہ ہے جو لازمی ہے، جز ہے تقوی کا، وہ ہے 5 گانا نماز۔ قرآن مجید میں اللہ پاک نے فرمایا ذالک الکتاب لا ریب فیہ، یہ وہ کتاب ہے جس میں شک کی گنجائش نہیں، ھدی للمتقین، یہ سراپا ہدایت ہے مگر ہر ایک کے لیے نہیں۔ پڑھنے والے بڑی مفتی ہوں گے، پڑھنے والے بڑے مفسر ہوں گے، پڑھنے والے بڑے فقیہ ہوں گے، بڑے محدث ہوں گے، لیکن قرآن سے جس نے استفادہ کرنا ہے، یا یوں کہہ لیں کہ قرآن جس کے لیے ہدایت کے چشمے کھولتا ہے، اس کے لیے مفتی کی ڈگری ضروری نہیں ہے، اس کے لیے محدث ہونا ضروری نہیں ہے، اس کے لیے مفسر ہونا ضروری نہیں ہے، فقیہ ہونا ضروری نہیں ہے، اس کے لیے کیا ہے؟ للمتقین، اس کے لیے تقوی والا ہونا ضروری ہے۔ اور تقوی والے کون ہیں؟ آگے فرمایا الذین یؤمنون بالغیب، وہ جو غیب پر ایمان لاتے ہیں، یہ عقیدہ ہے۔ عقیدے کے بغیر، اب اللہ ایک ہے، یہ کوئی عمل فزیکل نہیں ہے، حضور خاتم النبیین ہے، یہ فزیکل کوئی عمل نہیں ہے، یہ عقیدہ ہے۔ عقیدے کا تعلق دل سے ہوتا ہے، تو چونکہ عقیدے کے بغیر عمل قبول ہی نہیں ہوتا، لہذا اس کا تذکرہ الگ کر دیا۔ اب 30 سپاروں کی موٹی کتاب میں جو فزیکلی پہلا عمل متقیوں کی علامت بیان کیا، وہ فرمایا وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ، کہ متقیوں وہ لوگ ہوتے ہیں جو نماز قائم کرتے ہیں۔ لہذا MSM کے اسٹوڈنٹس اور منہاج القرآن کے حلاوہ دستہ، آپ کے لیے نماز لازمی جز ہے، بلکہ ہر مسلمان کے لیے۔ اب کوئی کہتا ہے مولا مجھ سے نماز پڑھی نہیں جاتی، نماز تقوی کی پہلی شرط ہے، تو اللہ پاک کہتا ہے آ بندے، اگر تجھ سے نماز نہیں پڑھی جاتی تو میں رمضان عطا کر کے تجھے فجر سے پہلے اٹھاتا، کیونکہ آقا علیہ السلام نے فرمایا 2 نمازیں منافق پر باری ہوتی، ایک فجر اور ایک عشاء۔ اگر فجر اور عشاء یہ پختہ ہو جائیں تو درمیانی نمازیں اس کی برکت سے انسان کو مل جاتی، ساتھ تہجد مل جائے تو اللہ اس کا فیض عطا کرتا ہے۔ قرآن مجید نے کہا ان ناشئۃ اللیل ہی اشد وطئا واقوم قیلا، کہ نفس کی گرفت رات کا اٹھنا ہی توڑ دیتا ہے۔ تو 2 نمازیں فجر اور عشاء، اللہ پاک نے فجر سے پہلے رمضان میں پورا مہینہ اٹھایا ہے کہ بندے 1 مہینہ اٹھ کے پریکٹس کر، 1 مہینہ مشق کر اٹھنے کی فجر سے پہلے، تاکہ تیری فجر پختہ ہو جائے۔ اور عشاء کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے 7 تراویح رکھ دی، سبحان اللہ، یعنی 20 رکعتیں زیادہ 1 مہینہ پڑھ۔ اب دیکھیں کوئی شخص 1 مہینے تک، ایک مثال دے رہا ہوں، 40 کلو وزن اٹھائے روزانہ، 40 کلو 1 مہینہ اٹھائے، تو 1 مہینے کے بعد اس کے لیے 40 کلو وزن اٹھانا آسان ہو جاتا ہے نا۔ اب آپ اچانک اس کے لیے 41ویں دن یا 30 دن اٹھائے 40 کلو وزن، 31ویں دن آپ اس کا وہ جو 40 کلو ہے 20 کلو کر، تو اب 20 کلو کر اٹھانا اس کے لیے مشکل ہوگا یا آسان؟ ظاہری بات ہے جو 40 کلو روزانہ اٹھاتا ہے تو 20 کلو تو اس کے لیے آسان ہو جائے گا۔ بس یہ مثال ہے۔ اللہ پاک نے فرمایا بندے عشاء کے ساتھ 20 اور رکعتیں پڑھ، جب تو 30 دن عشاء کے ساتھ 20 پڑھے گا تو نماز تیری طبیعت میں اتر جائے گی، نماز تیرے قلب میں اتر جائے گی، نماز تیری روح میں اتر جائے گی،
नमाज तेरे बातिन को चमकाएगी। और जब एक महीना तो इशा के बाद 20 रकतें पड़ेगा तो यूं ही सवाल का चांद तुलू होगा, मैं 20 कम कर दूंगा। क्यों? इसलिए कि ताकि पूरी जिंदगी फिर तेरे लिए नमाज पढ़ना आसान हो जाए, मुश्किल ना रहे। तो तकवा की बुनियादी शर्त यह है कि बंदा बेनमाजी ना हो। तो रमजानुल मुबारक फकत गुनाह माफ नहीं करवाने आ रहा, एक महीना नमाज पढ़ा के कुछ अता करने के बाद आपको पूरे महीने के लिए, पूरी जिंदगी के लिए नमाजी बनाने आ रहा। एमएसएन के गयूर नौजवानों, तकवा की तीसरी बुनियादी शर्त यह है कि हराम से बचा जाए। अगर हराम खाए तो मुत्तकी नहीं हो सकता, धोखा दे के खाए, किसी का माल खाए, मुत्तकी नहीं हो सकता। कुरान मजीद ने का फरमाया, वला तअकुलू अमवालकुम बैनकुम बिल बातिल, खबरदार एक दूसरे के माल बातिल और हराम जराए से ना खाया, धोखा दे के ना खाया करो, यतीम का माल ना खाया करो, सूद ना खाया करो, रिश्वत ना खाया करो। तो तकवा की बुनियादी शर्त यह है कि पेट में हराम ना जाए। सवाल पैदा हुआ, मौला जब तकवा की बुनियादी शर्त यह है कि हराम ना खाया जाए तो यहां तो सारा माहौल ही हराम का है, मुझसे हराम से बचा नहीं जाता, मैं क्या करूं? मेरे अंदर इतनी ताकत नहीं है, इतनी इस्तेदाद नहीं है, इतनी कुव्वत नहीं है कि हराम से बच सकूं। अल्लाह पाक फरमाता है, अच्छा बंदे आ, एक महीना हलाल से दूर रखकर हम तुझे प्रैक्टिस करवाते। एक मुय्यना मुद्दत तक तू खाना तुझ पे हलाल है मगर उससे भी हाथ को रोक, पीना तुझ पे हलाल है उससे भी हाथ को रोक। अब देखे ना, बंदे ने रोजा रखा, दोपहर का वक्त है, शिद्दत की भूख है, तलब है और खाना भी मौजूद है और बंद कमरा है, कोई नहीं देख रहा। शिद्दत की प्यास है, पानी मशरूब भी मौजूद है, कोई नहीं देख रहा। अब जब कोई नहीं देख रहा, तलब भी है, मतलूब यानी खाना भी है, भूख भी है, प्यास भी है, पानी भी है, मतलूब भी है। अचानक बंदा हाथ उठाता है कि अपनी भूख खत्म कर सकूं खाने के लिए, तो रमजान आवाज देता है, बंदे खबरदार, कोई देखे ना देखे, अल्लाह देख रहा है। ए बंदे, अल्लाह देख रहा है। तो अगर तूने हलाल भी खाया तो कोई देखे ना देखे, अल्लाह नाराज होगा। ये जो कॉन्सेप्ट है कि अल्लाह देख रहा है, ये हमने अभी तक कबूल नहीं किया। अल्लाह रब्बुल इज्जत रमजान के जरिए से इस तसव्वुर को पक्का किया। रमजान ये कॉन्सेप्ट देने आता है, ये मश्क करवाने आता है कि बंदे बार बार मश्क कर, अल्लाह देख रहा है, अल्लाह देख रहा है, अल्लाह देख रहा है। क्यों? इसलिए कि एक महीना जब तुझे शिद्दत होगी, प्यास की, भूख की, गर्मी होगी, सब कुछ होगा, कोई नहीं देखेगा, फिर भी तेरा हाथ जब हलाल से रुक जाएगा तो तेरे अंदर कुव्वत पैदा होगी, तेरे अंदर सब्र आएगा, तेरे अंदर इस्तिकामत आएगी, तेरे अंदर ऐसी ताकत आ जाएगी कि तू भूखा रहना पसंद करता है, अल्लाह को नाराज करना पसंद नहीं करता। ये किस लिए है? ताकि एक महीना रमजान का तुझे हलाल में दूर रखकर प्रैक्टिस करवा के ऐसा पुख्ता कर दिया जाए, ऐसा मजबूत कर दिया जाए कि फिर सारी जिंदगी तेरे जमीर को खरीदना तो दूर की बात है, कोई पैसे के साथ तेरी जूती का भी सौदा ना कर सके। सारी दुनिया के कारून मिल जाए और सारी दुनिया के फिरौन मिल जाए और दाखिली खारगी ताकतें मिल जाएं और सारी दुनिया का पैसा जमा कर लें, तो तेरे अंदर ऐसी कुव्वत सब्र की पैदा की जाए और अल्लाह की रजा की ऐसी कुव्वत पैदा की जाए और यह तसव्वुर ऐसा पुख्ता कर दिया जाए कि अल्लाह देख रहा है, पूरी दुनिया मिलकर भी तेरे जमीर को खरीदना तो दूर की बात है, मेरे कायद की तरह जूती का सौदा भी कोई ना कर सकता। लिहाजा रमजान हमें भूखा रखकर ये प्रैक्टिस देने आ रहा है कि खबरदार जमीर फरोश ना बनो, हराम खोर ना बनो, हराम खोर ना बनो। एक महीना इतनी प्रैक्टिस करो, इतनी प्रैक्टिस करो,
भूख के साथ इतनी प्रैक्टिस करो, भूखे रहकर इतनी प्रैक्टिस करो कि फिर जिंदगी भर हलाल हराम का लुकमा तुम्हारी हलक से नीचे ना उतरे। क्योंकि मुसलमान दूसरों के माल का गासिब नहीं होता, मुसलमान दूसरों के माल का मुहाफिज होगा। मुसलमान दूसरों की इज्जत जान माल आबरू का गासिब नहीं है, मुहाफिज। इतना पुख्ता पैदा करना चाहता है। आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जिसकी हलक से एक हराम का लुकमा उतर जाए उसकी 40 दिन की इबादत जाया हो जाती है, जला के राख करने पर। अब बताएं, नौजवाना ने मिल्लत इस्लामिया और मुस्तफा की उम्मत के गयूर जवानों और फिर बिलखुसूस तहरीके मिनहाजुल कुरान के हरावल दस्ता, बताएं, एक लुकमा हराम का नीचे उतरा, उसने 40 दिन की इबादत को जला के राख कर दिया। 40 दिन के रोजे के 30 दिन के रोजे किधर गए, नमाजें किधर गई, तिलावतें किधर गई, तबलीग किधर गई, मेहनत किधर गई, सब कुछ जला कर रहा है। लिहाजा तकवा की बुनियादी शर्त यह है कि पेट हराम से पाक रहे और हलाल से 30 दिन इसलिए दूर रखा जा रहा है, प्रैक्टिस करवाई जा रही है ताकि हराम से बचने की कुव्वत आ जाए। चौथी चीज तकवा के लिए लाजिम है कि निगाह पाक हो, क्योंकि रोजे की तारीफ है अल इंसाको अनिल अक्ल वशुर्ब वल जमा मिन तुलूइल फज्र इला गुरूबि शम्स, कि रोजा क्या है? रुक जाना खाने पीने और हक के ज़ौजियत अदा करने से। यानी शादीशुदा है तो हक के ज़ौजियत अदा ना करें, अपनी बीवी के पास ना जाए, ये रोजा है। अल्लाह पाक ने फरमाया एक महीना जो निकाह से तुम पर हलाल किया गया था, आओ मैं एक महीना वो भी तुम्हें उससे भी दूर रखकर, तुम्हारा दिल चाहेगा, रगबत होगी, इंसान है, नफ्स है, ख्वाहिशें हैं, चाहते हैं, तस्कीन चाहता है, रगबत होगी, रमजान कहेगा खबरदार, अल्लाह नाराज कर, अल्लाह नाराज हो जाएगा, इस अमल से अल्लाह नाराज हो जाएगा। तो लिहाजा एक महीना प्रैक्टिस करवा के तेरी निगाह पाक करना चाहता, तेरी सोचें पाक करना चाहता, तेरे बातिन को पाक करना चाहता है। रमजान तिहारत देने आया है, बातनी तिहारत। रमजान निगाह की तिहारत देने आया, रमजान सोचों को पाक करने आया है। और याद रख ले, सैयदी शेखुल इस्लाम यही फरमाते हैं कि जब भी किसी कौम को तबाह किया गया, उस कौम के नौजवान तबके की आंखों से हया छीना, बेहयाई में मुब्तला कर दिया, उसकी आंखों से गुंबद खजरा का हुस्न छीनकर उसे नंगा नाचता हुआ हुस्न दिखाकर उसे हुजूर अलैहिस्सलाम से दूर किया। लिहाजा अगर आपकी आंखें पाक होनी चाहिए, आपकी सोचें पाक होनी चाहिए, आपका तसव्वुर पाक होना चाहिए, आपका दिल पाक होना चाहिए। आप मुस्तफ़ी इनकिलाब का नारा लगाते हैं, आप मुस्तफ़ी इनकिलाब की बात करें, कोई पूछे वो मुस्तफ़ी इनकिलाब क्या है तो उसे किताबें ना दिखाए, उसे कहे मेरा किरदार, मेरी हया को देख। मैं चाहता हूं जो हया मेरे मन की दुनिया में है, पूरी रियासत और फिर पूरी दुनिया को यह हया आता है। अल हया मिनल ईमान, हया ईमान का हिस्सा है, आका ने। और पांचवी और आखिरी शय तकवा के लिहाज से, ये मैं आम आमतुन्नास का तकवा बयान कर रहा हूं, यानी कम से कम मुसलमान ऐसा होना चाहिए और उसकी जिंदगी में 50 मरतबा रमजान आया और उसके अंदर ये तकवा पैदा ही नहीं हुआ, वो तहज्जुद पढ़ना उसकी नसीब नहीं हुआ। 50 मरतबा रमजान आया, पंजगाना नमाजी नहीं बन सका। 50 मरतबा रमजान आया, पेट को पाक नहीं कर सका। 50 मरतबा रमजान आया, निगाह को पाक नहीं कर सका। इसका मतलब ये है कि आका ने फरमाया बहुत से रोजादार ऐसे होते हैं कि जिन्हें भूख और प्यास के सिवा की तकलीफ के सिवा और रात को जागने की तकलीफ के सिवा कुछ नहीं है। तो तकवा की पांचवी और आखिरी जो शर्त कह लें या उसका बुनियादी तकाजा कह लें वो ये है कि यतलून आयातिल्लाहि आना अल-लैल, कि जब रात आती है तो वो अल्लाह की आयतों की तिलावत करते हैं। वरत्तिलिल कुरान तरतीला, और कुरान को तरतील के साथ बड़े हुस्न के साथ पढ़ा कर। तो कुरान की तिलावत, कम से कम कुरान की तिलावत, ये तकवा का बुनियादी शर्त है। मौला मुझसे तो कुरान पढ़ा नहीं जाता, मैं क्या करूं? अल्लाह पाक फरमाता है अच्छा बंदे, अगर तुझसे कुरान नहीं पढ़ा जाता
تو ایک پورا مہینہ میں تجھے تراویوں میں قرآن سناتا، ہائے ہائے، تراویوں میں قرآن سنا، تاکہ نغمہ لاہوتی تیرے کانوں میں پڑے تو تیری روح بھی مزکا، تیرا دل بھی پاک ہو، تیرا باطن بھی پاک ہو۔ یاد رکھ لیں، قرآن پڑھنے سے بھی دل پاک ہوتا ہے، قرآن سننے سے بھی دل پاک ہوتا ہے۔ اور آقا علیہ الصلوۃ والسلام رمضان میں، ہر رمضان، زندگی کے ہر رمضان میں ایک مرتبہ قرآن ختم فرمایا کرتے تھے۔ اور جب آپ کی حیات ظاہری کا آخری سال تھا تو آپ نے 2 مرتبہ حضرت جبریل امین کے ساتھ قرآن کا دور کیا۔ اور صحابہ کرام کے گھروں کا عالم یہ تھا کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام جب اٹھ کے الگ صبح تہجد کے وقت میں مسلمانوں کے گھروں کے پاس سے گزرتے تو الگ صبح، حدیث پاک میں ہے، ان کے گھروں سے قرآن کے پڑھنے کی یوں آواز آتی جیسے مکھیوں کے چھتے سے ان کے بن بنانے کی آواز آتی۔ اب مجھے بتائیں، اگر گھر میں صرف ابو اکیلا قرآن پڑھے تو کیا مکھیوں کے بن بنانے کی آواز بن سکتی ہے؟ نہیں بن سکتی۔ اکیلی امی جی نماز پڑھیں، دادا ابو پڑھیں، دادو پڑھیں، نماز پڑھیں، قرآن پڑھیں، تو کیا وہ مکھیوں کے بن بنانے کی آواز بن سکتی ہے؟ یہ کب بنے گی؟ جب ابو بھی بیٹھا ہو، امی بھی بیٹھی ہو، بہنیں بھی بیٹھی ہوں، بھائی بھی بیٹھے ہو، ہر گھر کا فرد ایک حلقہ بنا کے بیٹھا ہو الگ صبح ہو، اور اس کے گھر سے ہر کوئی تھوڑی سی بلند آواز میں مل کے قرآن پڑھے تو وہ چھتے کے بن بنانے کی آواز بن جاتی۔ اللہ پاک فرماتا ہے قرآن پڑھا کرو، قرآن سے تمہارا رابطہ رہنا چاہیے۔ آقا نے فرمایا کہ جس طرح لوہے کو زنگ لگتا ہے اسی طرح دلوں کو بھی زنگ لگتا ہے۔ اب مجھے بتائیں، لوہے کو زنگ لگ جائے، آپ صاف نہ کریں، لگا رہے تو ایک وقت نہیں آتا کہ لوہا اتنا کمزور پڑ جاتا ہے کہ ٹوٹ جاتا ہے، سوراخ ہو جاتا ہے، زنگ اس میں سوراخ کر دیتا ہے۔ اور اگر آپ جو ہی زنگ لگے اسے صاف کر دیں، پھر زنگ لگے پھر صاف کر دیں، پھر زنگ لگے پھر صاف کر دیں، تو آپ جتنی دیر مرضی رکھیں، زنگ لگتا رہے، آپ صاف کرتے رہیں، لوہا مضبوط رہے گا، اس کے اندر قوت رہے گی، وہ توڑنے سے بھی نہیں ٹوٹے گا، اتنا مضبوط رہ جاتا ہے۔ حضور نے فرمایا جیسے لوہے کو زنگ لگتا ہے ایسے دلوں کو زنگ لگتا ہے۔ لوہے کا زنگ ریگمال اتارتا ہے اور دلوں کا زنگ قرآن کی تلاوت ہوتا ہے، اللہ کا ذکر اتارتا ہے۔ اب قرآن کے ساتھ پڑھنے سے ہمارا اگر شغف نہیں ہے تو ہمیں منہاج القرآن کے ساتھ ہمارا کیا تعلق؟ ہر صبح قرآن پڑھیں، ہر شام قرآن پڑھیں۔ رمضان کیوں آیا؟ اس لیے نہیں آیا کہ گناہ معاف کر جائے، رمضان اس لیے آیا کہ تمہارے لیے قرآن کا پڑھنا آسان کرنا۔ تم صبح نماز کے وقت اٹھو، تہجد کے وقت اٹھو، تم صبح فجر کے وقت اٹھو، تب قرآن کی تلاوت کرو، رات کو قرآن سنو، تمہارا قرآن سے رابطہ ہو جائے، تو جب قرآن پڑھو گے، قرآن سنو گے، تو جو دنیا کا تھوڑا بہت گند دل پہ جمع تھا اللہ اس کو صاف کرتا جائے گا، وہ ایک دم صاف ہوتا جائے گا، دل شیشے کی طرح دل رہے گا، چمکتا رہے گا۔ اور شیخ الاسلام فرماتے ہیں کہ شیشے کی طرح کوئی چیز ہو تو وہ سب کچھ دکھا دے، دل شیشہ ہو جائے تو اس کی صورت کی نظر آتا ہے۔ دل شیشہ ہو تو حق واضح ہوتا ہے، دل شیشہ ہو تو باطل اور حق کا فرق کیا ہے وہ واضح ہوتا ہے۔ اگر دل پر گند ہو، ہرس کا گند، لالچ کا گند، تما کا گند، قدورت کا گند، حسد کا گند، بغض کا گند، دنیا کی ہرس و لالچ تما کا گند ہو تو پھر حق دکھائی نہیں دیتا۔ یہی وجہ ہے کہ آج ڈاکٹر طاہر القادری حق ہے، دکھائی نہیں دیتا۔ میں کر رہا تھا کہ رمضان المبارک جو 5واں تقوی کی علامت ہے وہ ہے قرآن کی تلاوت کرنا۔ تو قرآن مجید پڑھانے رمضان آ رہا ہے۔ اے میرے پیارے نوجوانوں، اور تحریک منہاج القرآن کا سرمایہ ہو تم، اور تحریک منہاج القرآن کا ہرابل دستہ ہو تم، اور میرے قائد کے دست و بازو ہو تم، لہذا جو قائد کا کردار ہے وہ ہمارے کارکن کے اندر نظر آنا چاہیے، اور ہر کارکن اور ایم ایس ایم کا ہر اسٹوڈنٹ اس کی زبان پر قرآن کی تلاوت ہونی چاہیے۔
तो 5 चीजें आज हमने रमजान से मुतालिक तकवा की बयान की। अव्वल, रात के उठकर सीधा खाने पे नहीं जाना, 2 रकत नमाज नफल ही सही लेकिन जरूर पढ़ने हैं। 2 रकात नमाज नफल इसलिए पढ़नी है कि फिर जिंदगी भर तहज्जुद पढ़ना आपकी जिंदगी का हाल हो जाए। 1 महीना प्रैक्टिस। पंजगाना नमाज फजर और इशा के साथ, इसीलिए फजर को उठाया जा रहा है और इसीलिए इशा के साथ 20 रकतें मिलाई जा रही हैं, ताकि कम से कम पंजगाना नमाज आपकी जिंदगी का हाल हो जाए। और मैं आपको बता हूँ, सैयद हुजूर सैयद सैयद शेखुल इस्लाम का हमें हुक्म है कि बेटे 6 नमाजें पढ़ो, तहज्जुद पढ़ो और पंजगाना नमाज को पढ़ो, और जिस दिन तहज्जुद रह जाए उस दिन इशराक साथ पढ़ो, 4 कोई एक साथ मिला। तो पंजगाना नमाज ही तकवा की शर्त है। फिर इसी तरह हराम से पेट को पाक रखना और जिंदा ज़मीर रहना, ये तकवा की शर्त है। रमजान सिखाने आ रहा है। निगाह को पाक रखना, सोचों को पाक रखना, गंदगी से दिल को पाक रखना, ये तकवा की शर्त है। ये रमजान हमें प्रैक्टिस करवाने आ रहा है। और कुरान की तिलावत, कुरान से राब्ता रहना, कुरान से यारी रहना, कुरान से दोस्ती रहना और जुबान पर कुरान की तिलावत का गाहे बगाहे जारी रहना, चाहे 1 आयत हो, 2 आयत हो, 3 आयतें हो, जारी रहे, तो ये तकवा है। मैं मोहतरम इरफान यूसुफ साहब को और उनकी पूरी टीम को, जिन्होंने आज का ये अहम नशिस्त रखी, जिसमें हमने रमजान का मकसद और रमजान की बरक़ात से लेना क्या है, और फिर वो सिर्फ रमजान तक नहीं लेना, पूरी जिंदगी तक लेना है। इन तमाम स्टूडेंट्स के जो कायदीन हैं, इन तमाम को और कारकुनान और दूर दराज के इलाकों में बैठे हुए एमएसएम के तयूर जवान जो हमारी इस रिश्ते में शामिल हैं, उन तमाम को सद बार मुबारकबाद पेश करता हूं कि अल्लाह ताला ने आपको दौरे हाजिर की मुजद्दिदाना तहरीक, जो तजदीद दीन की तहरीक है, उसके साथ अल्लाह ताला ने आपको वाबस्ता किया। और सबसे बढ़कर इस तहरीक का हज़रत सैयद शेखुल इस्लाम ने आपको रावलदस्ता करार दिया। लिहाजा रमजान मुबारक में ये 5 चीजें कम से कम हमें हर बंदे को सीख लेनी चाहिए। अल्लाह ताला हमारे हाल पे करम फरमाए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। व मा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन।